अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जर्मनी की सूरत हाल आज लेंगे अली साहब से, क्योंकि पता चला है कि काफ़ी सख्त कवानीन यहाँ पे आए हैं और उसके बाद कुछ पाकिस्तान पे बात होगी। चलते हैं जर्मनी। जी अस्सलाम वालेकुम अली साहब। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, मैंने क्या जनाब, क्या यहाँ पे काफ़ी माहौल गर्म चल रहा है? जर्मनी में क्या हालात हैं यहाँ पे? जर्मनी में जैसा कि आपने देखा कि काफी जो कोरोना की चौथी लहर है, यानी वो शिद्दत से हमलावर है। उस सिलसिले में जो हुकूमती जो पाबंदियां हैं वो भी काफी सख्त की गई हैं। जुमेरात को इनका इजलास हुआ था। हम्म। तमाम जो 16 रियासतें हैं और जो मौजूदा जर्मन चांसलर हैं, तो उन्होंने बहरहाल काफी सख्तियां की। उसमें सिर्फ 2G यानी स्वाई गे कि जिनको जो है वो कोरोना वैक्सीन की मुकम्मल खुराक लग चुकी होगी और वो वैलिड होगी, तो सिर्फ वही जो है वो मुख्तलिफ जगह पे जा सकते हैं, जिस तरह बाज मार्केट्स वगैरह या फिर क्लब्स वगैरह, बार और सकाफती या थिएटर या कीनो वगैरह। तो उसके अलावा जो यानी उनके लिए ज़िंदगी तकरीबन नामुमकिन बना दी गई है। एक तरह का लॉकडाउन है जिनको कोरोना वैक्सीन के इंजेक्शन नहीं लगे हुए। हम्म। इसी तरह जो ट्रांसपोर्ट है उसमें भी जो है वो इंतहाई सख्ती की जा रही है और चेकिंग भी की जा रही है, क्योंकि ट्रांसपोर्ट में भी आप सिर्फ वही सफ़र कर सकते हैं जिनको कोरोना वैक्सीन की जो है वो इंजेक्शन लग चुकी हो या फिर उनके पास टेस्ट हो, जो यानी ड्राई के वहाँ पे उनके पास ताज़ा तो तरीन टेस्ट हो, नेगेटिव टेस्ट। ये थोड़ा सा आप बता देंगे द्राय गे के मतलब क्या चीज़ है, ताकि लोगों को ये भी पता चल जाए। 2G ये है, यानी जिसको यहाँ पे जर्मन जुबान में जी के लिए जो है वो गे लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, स्वाई गे। उसमें जो है वो जिनको कोरोना वैक्सीन मुकम्मल तौर पर लग चुकी हो, और लग चुकी हो और वो वैलिड भी हो। अब ये वैलिड क्या होती है कि 14 दिन कबल आपको दूसरी खुराक जब लग चुकी होती है तो उसके 14 दिन बाद वो वैलिड होती है। हम्म। तो ये, और यहाँ यहाँ फिर आप जो है वो सेहतमंद हो चुके हो, आपको कोरोना वायरस हो चुका है और आप उससे सेहतमंद हो चुके हैं, और आपके पास उसका कोई सबूत हो जो gesundheit साहब आपको एक लेटर भेजती है। तो दराय जी ये है कि यानी इसके अलावा उसमें इजाफा ये होता है कि आपके पास जो है वो ताज़ा तरीन कोरोना टेस्ट जो है वो नेगेटिव मौजूद हो, उसका हम्म। सबूत हो। ठीक। वो अ- 3G में आता है। अच्छा, ये कल मैंने देखा एक जर्मन प्रोग्राम था, बड़ा सख्त जुर्माना ये ट्रेनों में किया उन्होंने। तो 2500 यूरो का बताया कि जुर्माना किया जा रहा है। ये इसलिए किया जा रहा है कि कोरोना केसेस जो है वो जर्मनी में बहुत शिद्दत के साथ जो है वो बढ़ रहे हैं। आप देखें रोजाना तकरीबन से नया रिकॉर्ड जो है वो टूट रहा है, और 77-78 हज़ार तक जो है वो 24 घंटों में नए कोरोना इन्फेक्शन की तादाद गई है। तो जाहिर है कि ये जो रूल्स तो मौजूद हैं उन पर, लेकिन इतनी सख्ती नहीं की जा रही थी माजी में। हम्म। लेकिन बढ़ते हुए केसेस की पेश नज़र अब जो है वो काफ़ी सख्ती की जा रही है, और ट्रेनों के अंदर भी जुर्माने किए जा रहे हैं, और मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स, बार, होटल, वहाँ भी चेकिंग सख्त की जा रही है। मैंने खुद कल परसों यहाँ फ्रैंकफर्ट में गुजरते हुए बाद जगह पे देखा, लाइनें लगी हुई, पुलिस जो है वो चेक कर रही है। हम्म। तो इसी तरह ये 2500 तो मामूली हैं, ये 200 यूरो जुर्माना उनके ऊपर जो फर्स्ट टाइम चेक हुए हैं, ये जुर्माने भी बढ़ते जाएंगे। लेकिन अगर आप काम पर जाते हैं, काम पर भी जाने के लिए जिनको वैक्सीन नहीं लगी हुई, उनके लिए भी जो है वो डेली बुनियादों पर टेस्ट जरूरी है, और ये तमाम जिम्मेदारी आपके जो जॉब ऑनर है उसकी है। हम्म। और अगर कहीं वहां पे भी उन्होंने चेकिंग की है, और अगर आपका वो साबित हो जाता है कि बगैर यानी टेस्ट के जो या बगैर वैक्सीन के मौजूद हैं, तो 25,000 यूरो तक जुर्माना किया जाता है। अच्छा। अच्छा, ये बताइए कि इससे कोई तब्दीली भी नज़र आ रही है? लोगों का रुझान बढ़ा है कि वैक्सीन लगवा लेनी चाहिए? क्योंकि कई लोग तो अभी तक ये सोच रहे हैं कि इससे पता नहीं कोई बीमारी ना लग जाए। किसी को कोई मसला है, किसी को कोई मसला है। इसमें ये कि तकरीबन 60% या 50% तो वैक्सीन के हक में थे, उन्होंने तो बगैर सवाल के लगवाई है। हम्म। और जो नौजवान नस्ल है वो इस पे अपने वाजे जो है वो तहफुज़ात रखती है, और कुछ 10-15% वो हैं जिन्होंने मजबूरी की वजह से लगवाई है हम्म। कि वो मुख्तलिफ जगह पर नहीं जा सकेंगे। उन्होंने भी लगाई है। 68% जो है वो जर्मनी में यानी मुकम्मल खुराक लग चुकी है, दोनों खुराकें वैक्सीन की।
تو ابھی بھی جو یعنی 30% ہیں جو یا لگ بھگ 30% کے جو نہیں لگوانا چاہ رہے، اور ان کے تحفظات یہی ہیں کہ اس پہ ابھی مکمل تحقیق نہیں ہوئی، اور جو ایک ویکسین نئی ویکسین کے لیے چاہیے ہوتی ہے 10-12 سال یا کم از کم 5-6 سال، تو وہ نہیں ہوئی۔ اس سے آپ نہیں کہہ سکتے کہ جو ویکسین آج آپ کے لیے بہتر ہے اس کے کل بد اثرات کیا ہوں گے، یعنی 2 سال کے بعد 3 سال کے بعد کیا آپ کے جسم پر اثرات ہوں گے۔ تو وہ بہرحال اب ان کا ایک اپنا نقطۂ نظر اور نگاہ ہے اور ایک اپنا موقف ہے، اور کل بھی فرینکفرٹ کے اندر جو 2 بہت بڑے مظاہرے ہوئے، پورا شہر بلاک تھا۔ ایک وہ لوگ تھے جو کورونا رولز کی پابندیوں کے خلاف مظاہرہ کر رہے تھے، اور ایک دوسرا گروپ وہ بھی سامنے آیا جو کورونا پابندیوں کے حق میں تھا، اور کافی پولیس کو بہرحال اس سلسلے میں ٹینشن رہی کل فرینکفرٹ کے اندر۔ اچھا، جو ٹیکسی ڈرائیور ہے اگر اس نے ویکسین نہیں لگوائی تو اس کے لیے کیا سلسلہ ہے جناب؟ ان کے لیے بھی جو ہے وہ جس طرح وہ بھی کیونکہ کام جاب ہے ان کی، ان کو بھی ڈیلی بنیاد پر کورونا ٹیسٹ جو ہے وہ لازمی کروانا ہوگا۔ اور یہ ہمارے ٹیکسی، اچھا سوال آپ نے کیا، اور کیونکہ اکثر ٹیکسی ڈرائیور جو ینگ ہیں انہوں نے نہیں لگوائی ہوئی، تو اگر وہ بھی چیک ہوتے ہیں تو ان کو بھی ٹھیک ٹھاک جرمانہ ہوگا۔ اور ایک تو ٹیکسی ڈرائیور، دوسرے جو ان کے مالکان ہیں، مکمل طور پر ان کی ذمہ داری ہے، اسٹیٹ ان سے باز پرس کرے گی، ان کی ذمہ داری ہے کہ جو بھی کام پر آتا ہے اس کا جو ہے وہ کورونا نیگیٹو ٹیسٹ لازمی ہو، یا پھر اس نے ویکسین لگوائی ہوئی ہو۔ اچھا، یہ فری ہو رہا ٹیسٹ یا اس کے کوئی پیسے بھی دینے پڑ رہے ہیں؟ اس میں جرمن حکومت کی طرف سے یہ ہے کہ 1 ہفتہ جو عام افراد کے لیے ہے، اس میں پہلے انہوں نے یا 11 اکتوبر سے دوبارہ یعنی فیس کے ساتھ کر دیا تھا کہ جنہوں نے ویکسین نہیں لگوائی ان کو سہولت اسٹیٹ دے چکی ہے، اب ان کا اپنا قصور ہے یا کوتاہی ہے، تو اب اسٹیٹ ان کی یہ ذمہ داری کیوں اٹھائے۔ لیکن پھر جب کورونا کیسز بہت زیادہ بڑھے ہیں تو پھر اسٹیٹ نے اپنی اس فیصلے پر نظر ثانی کی کہ ہمارا وہ فیصلہ درست نہیں تھا، اور اب تقریباً 1.5-10 دن سے جو ہے وہ دوبارہ کورونا ٹیسٹ ہفتہ میں 1 دن جو ہے وہ فری آپ کروا سکتے ہیں، 1 مرتبہ۔ تو اس کے علاوہ جو آپ کے کام وغیرہ وہ پھر آپ کام کے جو آنر اس کی ذمہ داری ہے، اور آپ نے خود اخراجات اٹھانے ہیں۔ البتہ ہفتہ میں ایک مرتبہ جو ہے وہ ٹیسٹ اسٹیٹ کی طرف سے فری ہوگا۔ اچھا، یہ تو چلیں بات ہوگی کرونا ٹیسٹ کی، اور جو مسائل کرونا وائرس کی وجہ سے اس وقت پوری دنیا میں ہے۔ ایک چیز بتائیے کہ جو نئی گورنمنٹ ہے وہ لوگ خوش ہیں اس کے آنے سے؟ جو غیر ملکی تو ہیں یا دوسرے لوگ بھی خوش ہیں؟ اس میں کافی یعنی لبرل گورنمنٹ ہے، کیونکہ ایک عرصہ تک اینگلا میرکل اور ان کی CDU حکومت میں رہی، باوجود کہ وہ دائیں بازو کی جماعت کی دیکھی جاتی تھی، لیکن ان کا رول جو ہے وہ اینگلا میرکل کی ذات کی وجہ سے، جو میرا خیال جرمنی کو ایک بہت ہی ایک اچھی ایسی خاتون ملی جس نے، ایک عظیم خاتون جس نے یعنی اپنے منصب کا بھی حق ادا کیا، اپنے ملک کی ریاست کا بھی۔ تو لیکن جو نئی حکومت آ رہی وہ کافی لبرل ہوگی، اور اس کی پالیسیاں بھی اچھی ہیں، یعنی کم از کم اجرت کا جو ہے وہ بھی 12 یورو کر رہی ہے، اور اس کے علاوہ بھی مختلف وہ تبدیلیاں کرنے جا رہی ہے۔ تو میرا خیال ان کو اب ظاہر وقت کے ساتھ جو ہے وہ موقع ملنا چاہیے، دیکھتے ہیں کہ لیکن عوام بہرحال خوش ہے ان سے بھی جو نئی حکومت آنے والی ہے۔ اچھا، یہ تو بات جرمنی کی اس وقت آپ نے بتائی، تھوڑا سا میں سوچ رہا ہوں پاکستان کی بات کی جائے۔ پاکستان میں آپ کو علم ہے جو واقعہ پیش آیا، آپ اس کی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں، کافی میڈیا نے اٹھائی ہے یہ بات، مگر یہ بتائیے کہ آپ کے خیال میں جو پاکستان میں حالات ہیں وہ آنے والے دنوں میں اور بھی خراب ہو سکتے ہیں، یا گورنمنٹ کنٹرول کرنے میں کچھ کامیاب ہو جائے گی؟ میرا نہیں خیال، کیونکہ یہ جو ملائیت ہے، یہ جو جنونیت ہے، یہ ہمارے ہاں بہت پھیل چکی ہے، اور آپ کس کس کو سدھاریں گے؟ اور اس کے لیے آپ دیکھیں، یہ ہمارے جو گزشتہ چند پروگرام ہوئے تھے، مجھے یاد ہے ابھی 1.5 ہفتہ پہلے بھی میں نے ایک پروگرام آپ کے ہی چینل 9 پر سے کیا تھا، کہ جس میں احمدی پاکستان میں محفوظ ہیں اور ان کو جو ہے وہ جتھے بنا کر حملہ کیا جاتا ہے، اور پھر توہین کا الزام لگا کر احمدیوں کو یا اقلیتوں کو مار دیا جاتا ہے۔ کل پرسوں بھی ویسا ہی ہوا۔ پاکستان یہ بہت مشکل ہے، کیونکہ 1977 اس کے بعد ہم نے جو ہے وہ مذہب اور اسٹیٹ کو، ملا کے کردار کو جو ہے وہ بہت زیادہ اسٹیٹ کے اندر جو ہے وہ جگہ دے دی ہے،
اور معاشرے میں یہ چیز رچ بس گئی ہے. بہت مشکل ہے کہ یہ وقتی طور پر ٹھیک ہے، واقعہ بہت ہی دردناک ہے، المناک ہے، ظلم کیا گیا ہے، اور اس پہ جو ہے وہ بہت زیادہ شور ہوتا ہے. کہتے ہیں پھانسیوں پہ لٹکا دو، یہ کر دو، وہ کر دو. یہ ایک جذباتی کیفیت ہوتی ہے جو چند ہفتوں کے بعد بیٹھ جاتی ہے. ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ پھانسیوں پہ لٹکا دو، ہمیں صرف عدل اور انصاف کرنا چاہیے. جب آپ عدل اور انصاف کو رواج بنائیں گے، اپنے اس معاشرہ کا حصہ بنائیں گے، اور عدل و انصاف ہوگا ان کے ساتھ بھی، تو اس طرح جو ہے اس کا زیادہ اثر ہوتا ہے، دیر پا اثر ہوتا ہے. لیکن یہ جب جذباتی بیان دیتے ہیں کہ پھانسیاں دے دو، لٹکا دو، یہ کر دو، یہ پھر 2-3 ہفتوں کے بعد، 1 ہفتے کے بعد معاملہ ختم ہو جاتا ہے. لیکن جو سوال تھا آپ کا، وہ اصل میں اس حد تک قدر ہمارے معاشرے میں یہ مرض یعنی مذہب اور یہ رچ بس گیا ہے کہ اس سے باہر نکلنا بہت مشکل ہوگا. حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ جو جماعت احمدیہ کے چوتھے خلیفہ تھے، جی اور آپ کا میں کل پرسوں سن رہا تھا کہ یہ چھریاں یعنی اس وقت جو انہوں نے ہمارے اوپر چلائیں، جماعت احمدیہ کے متعلق قانون سازی کی، پھر ایک فوجی عامر ضیاء الحق نے جو ہے وہ 1984 میں ایک ظالمانہ آرڈیننس لایا، بہت زیادہ پابندیاں افراد جماعت احمدیہ پر عائد کی گئیں، وہ پاکستان اپنا وطن چھوڑنے اور ہجرت پر مجبور ہوئے. لیکن آپ نے، میں آپ کے بارہا کلپ یعنی خطبات کے سنتا ہوں، اس پہ بھی آپ نے جو ہے وہ تنبیہ فرمائی تھی قوم کو کہ یہ جو چھریاں آج آپ ہمارے لیے تیز کر رہے ہو، جو ہم پر چلا رہے ہو، یہ کل جو ہے وہ خدا کی تقدیر آپ پہ ہی چلائے گی. کیونکہ وہ اس لیے کہ وہ ظلم کر رہے تھے ہمارے ساتھ، اور وہ اس قدر ہو جائیں گی کہ آپ کی بقا کا سوال جو ہے وہ کھڑا ہو جائے گا. آج دیکھیں، آج پوری دنیا پاکستان میں یہ جو معاملات ہو رہے ہیں، اس کو پاکستان کی بقا کے حوالہ سے وہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ ایک مذہبی انتہا پسند ملک بن چکے ہیں، کوئی بھی آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو دیکھیں کس وقت ان کی جو کی ہوئی باتیں، تنبیہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع کی کس شان کے ساتھ پوری ہو رہی ہیں، اور کس طرح آپ نے اپنا وہ فرض جو بطور خلیفہ، جو بطور امام جماعت احمدیہ یا پھر تمام مسلمانوں کے امام کے طور پر جب وہ اس قوم کو متنبع فرمایا بار بار فکر کے ساتھ اور اخلاص کے ساتھ کہ یہ قوم جو ہے وہ اپنی درست راہ پہ واپس آ جائے. اور آج جو ہے وہ وہی ہوا جس کی تنبیہ آپ نے قوم کو اس وقت فرمائی تھی، اور ہم نے نہیں سدھرے، یعنی ہماری قوم، پاکستانی قوم، اور آج اس کے بد نتائج جو ہے وہ ہم بھگت رہے ہیں اور آپ کے سامنے ہیں. اچھا، آپ کے خیال میں پاکستانی جو لوگ ہیں وہاں معاشرے میں ہمارے، ان کو کوئی علم ہے کہ کوئی ظلم بھی چیز ہوتی ہے، یا کوئی ایسے ان کے خیالات ہیں، ان چیزوں کو وہ مانتے، یا ان پہ کوئی اثر ہوتا ہے ان چیزوں کا جسمانی طور پہ یا ذہنی طور پہ یا روحانی، کوئی بھی کسی قسم کا اثر ہوتا ہے ان پہ یہ؟ مبارک بھائی، تہذیب و تمدن کا ہمارے معاشرے میں اخلاق، ان چیزوں سے کچھ بھی تعلق نہیں. ہم جو ہیں وہ مذہب کے ٹھیکیدار بن جاتے ہیں، ہم جو ہے وہ اندھے ہو جاتے ہیں. یعنی کسی ایک نے کہہ دیا، وہ ذاتی مسئلہ بھی ہو کہ فلاں نے توہین کی ہے، اور ہم یہ تصور کر لیتے ہیں کہ ہاں اس نے توہین کی ہے، خود ہی ہم مدعی بن جاتے ہیں، خود ہی جو ہے وہ ہم جج بن جاتے ہیں، خود ہی ہم جو ہے وہ سزا دے دیتے ہیں. تو ہمارا معاشرہ بہت بے حس ہو چکا ہے، وہاں کوئی انسانیت جو ہے وہ زندہ نہیں ہے. آپ دیکھیں یہاں پر تو ان کو بڑی غیرت آتی ہے مذہب کے ٹھیکیداروں کو کہ توہین کر دیا، حالانکہ ایسا ہوا بھی نہیں ہوتا. اگر ایسا ہوا ہے تو انصاف کے تقاضے پورے کی جائیں. لیکن میرے ان سے سوال ہیں کہ اگر ایسا ہوتا ہے اور رسول کریم کی آپ کو اتنی ہی غیرت ہے ان کی توہین کی، تو ان کی باتوں پر عمل کیوں نہیں کرتے؟ آپ دیکھیں دودھ میں ملاوٹ یہ کرتے ہیں، اصلی شہد آپ کو نہیں ملتا، مرچوں میں ملاوٹ، ایون یہاں تک کہ دوائی بھی آپ کو اصلی نہیں ملتی. انسان بیمار ہوتا ہے، دوا سے صحت یاب ہوتا ہے، دوائیاں تک آپ نے 2 نمبر بنا دی. اس طرف آپ کیوں نہیں غور کرتے؟ لیکن کہنے کا مقصد یہ کہ ہمارے معاشرے میں ابھی بھی وہ معاشرے کا بہت بڑا حصہ ہے جو یہ خاموش ہے. سیاسی جماعتوں نے بھی کھل کر مذمت نہیں کی. وہ اس لیے نہیں کی کہ شاید ان کا ووٹ بینک متاثر نہ ہو. یہ چیز یہ ثابت کرتی کہ اس ملک میں انسانیت جو ہے وہ زندہ نہیں ہے، انسانیت مر چکی ہے. آپ دیکھیں یا نیوزی لینڈ میں واقعات ہوئے، کینیڈا میں ہوئے، وہاں کے وزیر اعظم جو ہے وہ وہاں تک پہنچے، انہوں نے لوگوں کو گلے لگایا، انہوں نے بتایا کہ آپ کا دکھ، آپ کا غم آپ سے بڑھ کر ہمارا غم ہے، اس قوم کا غم ہے، اس ملک کا غم ہے. اور ریاست نے اپنا وہ حق ادا کیا، بے شک آپ غیر ملکی ہوں، آپ کا کوئی بھی مذہب کیوں نہ ہو. ہمارے ہاں ایسا نہیں ہے. ہمارے ہاں کسی کو غیر مسلم قرار دینا ہو، ہمارے ہاں کسی کو اس کا وطن چھوڑنے پہ مجبور کرنا ہو، کسی سے مذہب کے نام پر ظلم کرنا ہو تو وہ کیا جاتا ہے. ہمارے یہاں بدقسمتی سے ہم نے یہ ملک تو بنایا حقوق کے نام پر، لیکن یہاں پر جو ہے وہ انسانیت زندہ نہیں، انسانیت مر چکی ہے، جس کا مظاہرہ آپ نے جو ہے وہ 2-3 روز پہلے بھی جو ہے وہ دیکھا ہے.
अच्छा, एक चीज़ बताइए, इन कि पाकिस्तान के लोगों को ये भी फिक्र है कि हमारी इज्जत भी बनी रहे और हम काम भी ऐसे करते रहें जिससे लोगों को भी नुकसान पहुंचता है, इंसानियत को भी नुकसान पहुंचता है, और उसके बावजूद ये किस तरह अपनी इज्जत कायम रख सकते हैं इंटरनेशनल लेवल पे? देखें, जिस भी मुआशरा, स्टेट की पहली जिम्मेदारी होती है कि वहां पे अदल और इंसाफ हो। हम्म। वो नहीं है। स्टेट जो है वो अपनी सिर्फ वो फराइज अदा करे जो तमाम शहरियों के बुनियादी इंसानी हकूक की जो है वो तहफ़्फ़ुज़ हो, उनकी गारंटी दी जाए। जिस तरह आप लेने हमारे मुतालिक कानून साज़ी है जमात अहमदिया के मुतालिक, अब हमें जो है वो उस मुआशरा से काट दिया गया है। जब स्टेट इस तरह के कवानीन बनाएगी तो हमारे साथ जो है वो नफरत की जाएगी, फिर उन लोगों को शय मिलती है। इसी तरह जो है वो अदल और इंसाफ किया जाए, तमाम अदारे अपनी अपनी हदूद के अंदर रहकर काम करें। आप देखें, ये जब इंतहा पसंद जो है वो जत्थे बनाकर आते हैं तो फिर स्टेट भी इनके आगे झुक जाती है। हम्म। आप तरीके लब्बैक को ले लें, गुज़श्ता 1 डेढ़ 2 माह पहले उन्होंने मुजाहरे किए, उनको हम्म। गिरफ्तारियां हुई, फिर उनके मुज़ाकरात हुए, किस सतह पर हुए, बड़े बड़े अदारों के चीफ ने जो है वो किस तरह शलवार कमीज पहनकर उनसे जो है मुज़ाकरात किए, फिर उनकी रिहाइयां हुई। तो इन चीजों से रुकना होगा। जब अदल और इंसाफ होगा, ये पहली सीढ़ी है जिस पे आपको चढ़ना ही होगा बहरहाल। और जब अदल और इंसाफ होगा तो फिर रियासत के बहुत सारे मामला जो बिगड़े हुए हैं वो दुरुस्त सिमत को जाना शुरू हो जाएंगे। इसकी इन अच्छा, सब की बुनियाद में वो अदल और इंसाफ है। मगर वो तो इदारे तो कह रहे जी हम बड़ी खिदमत कर रहे हैं, वज़रा भी यही बयान दे रही हैं, पुलिस भी कह रही कि हम बड़ी तेज़ पुलिस हैं, हालांकि वहाँ 1 घंटे में पुलिस ने आके कोई कंट्रोल नहीं किया, मगर दावे तो बड़े बड़े हैं कि मुकम्मल तौर पर पाकिस्तानी अवाम को बैन अवी म्यार की सहूलतें मिल रही हैं वहाँ पे। ये असल में मुबारक साहब, ये एक धोखा होता है कि हम दिखाते और हैं, असल हकायक पस से पर्दा और होते हैं। हमने दुनिया के साथ ही चलना है। अगर इस तरह के बयान नहीं देंगे तो आप दुनिया को किस तरह धोखा दे सकते हैं। लेकिन क्योंकि आपको और मेरा ताल्लुक बराह रास्त पाकिस्तान से है, हम्म। इसलिए हम उनके इन हरबों को खूब समझते हैं कि सामने ये बयान दिए रखो और अंदरूने खाना वही होना है जो उनके अपने मुफादात हैं। उनके मुफादात क्या हैं? यही मजहबी लोग उनके जेर इस्तेमाल आते हैं हम्म। और फिर उनको बचाने के लिए वही जो है वो हरकत में भी आते हैं। अगर इनको सजाएं मिलना शुरू हो गई तो कल उनके लिए इस्तेमाल कौन होगा? आप खूब समझ रहे मेरा क्या मतलब है। तो उनके लिए इस्तेमाल कौन होगा? इसीलिए ये उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी सामने आते हैं। हाँ, सामने दुनिया को दिखाने के लिए, आपको मुझे बेवकूफ़ बनाने के लिए ऐसे बयानात दे दिए जाते हैं कि कम से कम जो हमारा डूबता हुआ वकार है वो जो है वो हम दुनिया को धोखा देकर किसी कम से कम हद तक जो है उसको बचा सके। नहीं, लेकिन इस तरह कितनी देर बंदा झूठ बोल बोल के अपना ये म्यार जो है वो बचा सकता है आपके ख्याल में? आप देखें, 74 साल से जो है वो हमारा यही हाल है और हम दिन ब दिन जो है वो गिरते जा रहे हैं अखलाकी लिहाज से, अदल और इंसाफ के लिहाज से, इंसानी हकूक के लिहाज से। अब देखें, अब हमारे पास खाने के लिए पैसे तक नहीं, मुल्क दिवालिया होने के दर पे। लास्ट टाइम आपने एक सवाल किया था कि एक टैक्सेस कम क्यों नहीं करते। हम्म। भाई, टैक्सेस कैसे कम करें? क्योंकि मुल्क के पास पैसा नहीं है। जब पैसा नहीं होता तो फिर ये बाहर जाते हैं पैसा लेने के लिए। जब बाहर से पैसा लेते हैं तो वहां से कर्जा मिलता है। कर्जा लेंगे तो कर्जे पे सूद देना पड़ता है। सूद देना पड़ेगा तो जाहिर है रोजमर्रा के अमूर चलाने के लिए, कर्जा वापस करने के लिए, कर्जे के ऊपर पड़ा हुआ सूद वापस करने के लिए आपको टैक्सेस लगाने पड़ते हैं। तो मुल्क की यानी जो तमाम जो अमूर हैं वो हालत बद से बदतर होती जा रही है। हम्म। और बहुत मुश्किल है कि हम, मेरा ख्याल, दुरुस्त सिमत में जा सके, क्योंकि हमारे पास जो स्पेस है वो भी हर गुजरते दिन के साथ जो है वो कम होती जा रही है। हम्म। अच्छा, ये बताइए, एक आखिर पे सवाल है कि फ़र्ज़ करें ये कवानीन ख़त्म भी कर देते हैं, मैंने भी इस पे वैसे तो तबसरा किया था, बैन अवी दबाव के तहत जी आर्डीनेंस ख़त्म कर, मगर ये जो जहालत लोगों के जहनों में स्कूलों में पढ़ाई गई, जो मदरसों में पढ़ाई गई, ये कैसे ख़त्म होगी? ये अव्वल तो खैर वो जो आर्डिनेंस वगैरह ये अल्लाह करे खत्म हो, नहीं, लेकिन फ़र्ज़ ऐसा करें, मेरा मैं नहीं एक ख्याल। मिसाल दे रहा हूँ, हाँ जी। तो इनकी जी जहालत जी। कैसे आप ख़त्म कर सकते हैं जी? जहालत तो मुबारक साहब कैसे खत्म होगी? मैं अभी कल परसों एक वीडियो क्लिप देख रहा था, वहां पे जो एक पैंट शर्ट में बैठे हुए स्टूडेंट्स हैं क्लासरूम में, हम्म। और वहां उनको जो है वो एक टीचर ये दर्ज हाँ दे रहा जी, है उस कि पर जो किया प्रोग्राम मैंने।
بالکل हाँ जी, तो मेरी रसालत है उसका गर्दन उतार दी जाए वगैरह। मैं खुद इसका गवाह हूँ कि हमारे साथ स्कूलों में क्या होता रहा, सिर्फ हमारा अकीदा अहमदी। तो ये चीज मुआशरे में इस हद तक रच बस चुकी है कि वहां पर आप अपनी जिंदगी में जो मर्जी करें, लेकिन आपका दिखावा ये होना चाहिए कि आप बहुत ज्यादा मजहबी हैं, आपको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु वसल्लम की बहुत गैरत है, ये वगैरह। ये धोखा पे मबनी, और हर इंसान इससे इस हद तक अटैच हो चुका है कि ये कैंसर की तरह एक तरह का फैल चुका है, ये मर्ज यानी मजहबी इंतहा पसंदी। जी और इससे बाहर निकलना आसान नहीं है। जी अव्वल तो कानून भी चेंज नहीं होंगे, इंटरनेशनल प्रेशर आता है, एक अरसे से आ रहा है, लेकिन जो है वो मेरा नहीं ख्याल कि हम जो है ये तब्दीली आ सकेगी। बहुत शुक्रिया अली साहब, आपने 9 टीवी को टाइम दिया। फिर भी आपसे बात होती रहेगी, अपना ख्याल रखें। ठीक है जी, ओके नाज़रीन, ये अभी आपने जर्मनी की सूरत हाल भी सुनी और पाकिस्तान की भी। उम्मीद है ये आज का प्रोग्राम भी आपको पसंद आया होगा। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले प्रोग्राम आपको वक्त पे मिलते रहें, और जुड़े रहें हमारे साथ। मिलेंगे कल एक नए प्रोग्राम में। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।